बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान। तमाम तारीफ़ें उस ज़ाते पाक के लिए जो हमारी शरीक से भी करीब है और हमारे सांस के बीच में होने वाली मामूली सी जंबिश को भी बखूबी जानता है। तमाम दुरूद पाक नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुश्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते पाक पर, जो वजह तख्लीक कायनात हैं, जिनकी वजह से हम हैं, जिनकी वजह से ये कुल कायनात है। अमरीकी सुप्रीम कोर्ट ने सदर ट्रंप के टैरिफ इक़दामात को कलअदम करार दे दिया, उसको स्ट्राइक डाउन कर दिया। ट्रंप सरकार को बहुत बड़ा धचका लगा है। अमेरिका की इकोनॉमिक पॉलिसी, इंटरनल पॉलिसी, फॉरेन पॉलिसी वो खूह खाते में पड़ गई है इस फैसले के बाद। अब अमेरिका के जो पॉलिसी मेकर्स हैं उन पर भी इसके बड़े दूरस्थ नताइज मुरतब होंगे। बिलखसूस अमेरिका जैसा मुल्क जो जदीद जोरी हथियार रखता है, जिसके पास जदीद जोरी हथियार है, जो जदीद जोरी हथियार रखने की सलाहियत रखता है। अब अमेरिका का ये जो टैरिफ इक़दाम था, ये एक ऐसा जोरी हथियार था जिससे ये पाकिस्तान पर, भारत पर, यूरोप पर और चीन पर किसी भी वक्त हमलावर हो सकता था। अब इस इक़दाम को तो अमरीकी सुप्रीम कोर्ट ने कलअदम करार दे दिया और ट्रंप का जो टैरिफ इक़दाम था यही उसका सबसे बड़ा हथियार था। ट्रंप सरकार को बहुत बड़ा धचका लगा और इस धचके के साथ वो जिस सदमे में मुब्तला हुए हैं, उस सदमे के बाद उन्होंने दूसरा जो फैसला किया वो ये किया कि वो ईरान पर हमलावर होंगे। पहले उन्होंने ईरानी लीडर्स को वार्निंग दी, उनको थ्रेट किया, उनको धमकियां देते रहे। आयतुल्लाह खामनी को उन्होंने धमकियां दी। इस तरह बहुत से ईरानी जो साइंसदान हैं उनको वो धमकियां देते रहे और अब उन्होंने फैसला किया है कि वो ईरान के खिलाफ जंग करेंगे और उन्होंने जंग जो है उसका इशारा कर दिया ईरान के खिलाफ। आपको याद होगा कि जब ईरान इसराइल कॉन्फ्लिक्ट हुआ था तो उस कॉन्फ्लिक्ट में ईरान की बजाय इसराइल कूदा और इसराइल ने उस कॉन्फ्लिक्ट को जन्म दिया, उस कशीदगी को जन्म दिया। फिर ईरान ने जब देखा कि इसराइल बाज नहीं आ रहा, ईरान ने जब देखा कि इसराइल जो है वो हमलावर हो रहा है, तो ईरान ने रिस्पॉन्ड करते हुए, भरपूर जवाबी कार्रवाई करते हुए इसराइल की एयर बेसिस को, उनके ठिकानों को तबाह किया। अब अमरीकी सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है इस पर दुनिया भर में तज्ज़िये और तबसरे हो रहे हैं कि सदर ट्रंप के जो टैरिफ इक़दामात हैं उसको कलअदम करार दे दिया गया और ये सदर ट्रंप की बहुत बड़ी नाकामी है, उनकी बहुत बड़ी शिकस्त है। मैं अगर इसको सदर ट्रंप की एक जिल्लत आमेज शिकस्त कहूँ, जिल्लत आमेज पसपाई कहूँ तो ये गलत नहीं होगा। सदर ट्रंप के खिलाफ एक बहुत बड़ा फैसला है अमेरिका की अदालत से। एक तो खबर ये थी, दूसरी खबर ये कि सदर ट्रंप ने जो हमला करने का प्लान बनाया है, इस हवाले से उन्होंने ईरान को खबरदार किया है और वो ईरानी रहनुमाओं को खबरदार कर रहे हैं कि हम आपको बराह रास्त निशाना बनाएंगे। ये खबर है बरतानवी खबर एजेंसी की, उनका यह दावा है। अब बरतानवी खबर एजेंसी की जानिब से दावा किया गया कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ईरानी रहनुमाओं को बराह रास्त निशाना बनाएंगे। ईरान पर महदूद हमलों की खबर पर बरतानवी खबर एजेंसी ने दावा किया कि अमरीकी फौज ईरानी हुकूमत का तख्ता उलटने की कोशिश करेगी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप गुज़िश्ता साल आयतुल्लाह खामनी को धमकियां दे चुके हैं। अमरीकी अखबार ने सैटेलाइट तस्वीर के साथ दावा किया कि अर्दन में अमरीकी बेस पर दर्जनों जंगी जहाज मौजूद हैं। अखबार के मुताबिक एयर बेस पर कम अज कम 60 अटैक एयरक्राफ्ट मौजूद हैं। अब ये तो थी एक खबर जिसमें उन्होंने ऐलान कर दिया कि जी हम आपके खिलाफ जो है वो भरपूर जो है वो जवाबी कार्रवाई करने का इरादा रखते हैं। एक तरफ तो अमेरिका ये कह रहा है और दूसरी तरफ जो ईरान का जवाब है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। एक ऐसे वक्त में जब अमेरिका ने ये फैसला किया और ईरान ने उस पर भरपूर जवाबी कार्रवाई करने का अंदिया दे दिया। हमला हुआ तो अमरीकी अड्डों और असासों को निशाना बनाएंगे, ये कहना है ईरान का ये दो टोक पैगाम है। ईरान ने वाज़ेह किया कि वो जंग नहीं चाहता, ताहम अगर इस पर हमला किया गया तो वो दुश्मन के फौजी अड्डों और असासों को निशाना बनाएंगे। अक़वाम मुत्तहिदा में ईरान के मुस्तकिल मिशन ने सेक्रेटरी जनरल को एक खत अरसाल किया जिसमें कहा गया कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के हालिया बयानात खिते में फौजी जारियत के हकीकी खतरे की निशानदेही करते हैं। खत में कहा गया कि ईरान कशीदगी में इजाफा नहीं चाहता, इसका मकसद जंग नहीं है, लेकिन अगर किसी भी किस्म की फौजी कार्रवाई की गई तो ईरान अपने दिफा में भरपूर और फैसला कुन जवाब देगा।
پھر ایرانی مشن نے خبردار کیا کہ ایسی صورت میں خطے میں موجود مخالف قوتوں کے فوجی اڈے، تنصیبات اور دیگر اثاثے جائز ہدف ہوں گے۔ ایران نے خط میں کہا کہ امریکی صدر ایک سوشل میڈیا پوسٹ کا حوالہ ایران نے خط میں امریکی صدر کی ایک سوشل میڈیا پوسٹ کا حوالہ دیا جس میں ممکنہ طور پر ڈیگیو گارکیا اور ریپ فیئرفورٹ کے ایئر فیلڈز استعمال کرنے کا ذکر کیا گیا۔ ایرانی حکام نے اقوام متحدہ سے مطالبہ کیا کہ وہ موجودہ صورتحال کا نوٹس لے اور خطے میں بڑھتی ہوئی کشیدگی کو کم کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کرے۔ ایران نے، آپ کو یاد ہے کہ جب اسرائیل نے ایران کے ساتھ جنگ کی اور جب اسرائیل نے یہ کانفلکٹ شروع کیا تو ایران نے بھرپور جوابی کارروائی کرتے ہوئے اسرائیل کی ایئر بیسز کو، ان کے ٹھکانوں کو تباہ کیا، اسرائیل کو 4 نشانے چت کیا، ان کو ذلت آمیز شکست سے دوچار کیا۔ پھر اس میں امریکہ کودا اور پھر امریکہ نے کہا کہ جی ہم ایران اور اسرائیل کا جو کانفلکٹ ہے اس کو ختم کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں گے۔ اور آپ کو یاد ہے کہ پھر امریکہ نے ایک بار ایران پر حملہ بھی کیا تھا اور پھر ایران نے بھرپور جوابی کارروائی کرتے ہوئے امریکہ پر حملہ کیا۔ اب جو ایران ہے اس کے پاس جدید جوہری ہتھیار ہے اور ایران اس وقت جس پوزیشن پر کھڑا ہے وہ بہت سٹرونگ پوزیشن ہے۔ ایران کے ساتھ اس کے ہمسایہ ممالک بھی کھڑے ہیں اور دوسری طرف جو روس ہے اس نے بھی ایران کا ساتھ دینے کا عندیہ دے دیا۔ تو سر ہر طرف سے تو امریکہ کو پسپائی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ایک طرف تو ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں ان کے خلاف امریکی عدالت کا فیصلہ ایک ایسی چارج شیٹ ہے جو ساری زندگی ٹرمپ کا پیچھا کرے گی، کیونکہ جب تک صدر ٹرمپ اس عہدے پر براجمان رہیں گے تو ان کو یہی جو ہے وہ خیالات آتے رہیں گے کہ میرے ٹیرف اقدامات کو کالعدم قرار دے دیا گیا، کیونکہ ٹیرف اقدامات ہی اصل جو ہے وہ ٹرمپ کا جوہری ہتھیار تھا۔ اب ٹرمپ سے وہ جو ہتھیار ہے وہ تو چھین لیا گیا، اب ٹرمپ سے جو اس کی اصل پوزیشن ہے، جو اس کی اصل دفاعی پوزیشن ہے، جو اس کی اصل ڈیفنس پوزیشن ہے، وہ اس کی اپنی عدالت نے چھین لی۔ اب اس میں کوئی شک نہیں کہ امریکہ کی CIA بہت سٹرونگ ہے اور امریکہ ایک بہت سٹرونگ ڈیموکریٹک کنٹری ہے اور امریکہ کی فارن پالیسی بہت سٹرونگ کنسیڈر کی جاتی ہے۔ دنیا بھر میں امریکہ کی جو فارن پالیسی ہے اس کے چرچے ہیں، لیکن سر جو ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف ہوا ہے، جو بطور صدر ان کے خلاف ایک فیصلہ ہے، یہ چارج شیٹ ہے اور ایران نے اعلان کر دیا ہے کہ اگر امریکہ اس جنگ میں کودتا ہے تو 100 بسم اللہ 100 بار آئے، ہم ان کو اپنے جوہری ہتھیاروں سے سبق سکھائیں گے اور ایسا سبق سکھائیں گے کہ امریکہ اپنے ملک میں جو ہے نا وہ منہ چھپاتا پھرے گا۔ بلکہ صدر ٹرمپ کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ یہ صدر ٹرمپ کو منہ چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی اور سر یہ نہ ہو کہ ایسا وقت آ جائے کہ امریکہ جو ہے وہ نیوکلیئر پاور کہلانے کے بھی لائق نہ رہے۔ اپنی رائے کا کومنٹس میں ضرور اظہار کیجئے گا۔ انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پہ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔